नाजरीन अस्सलामु अलैकुम वरहमत उल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन, मैं अंसार अज़ीज़ नदवी आज आप लोगों के सामने मुल्क के जो हालात इस वक्त बने हुए हैं और मगरबी बंगाल के एक मदरसे में पढ़ाने वाले 26 साला टीचर को जो है जय श्री राम न कहने पर ट्रेन से निकाल फेंक दिया है। और दूसरी जानिब एक ख़बर जो इस वक्त सोशल मीडिया में 2 दिन से फैल रही, जिस पे तबसरे चल रही, वो दारुल देवबंद में आरएसएस के लीडर इंद्रेश कुमार के जाने के बाद ये भी चीज़ें मौजूए बहस है और मुख्तलिफ़ किस्म के तबसरे निकल कर के सामने आ रहे हैं, जिस पर तबसरा करना बहुत ज़रूरी है। मैं उसी तफसीलात के साथ आप लोगों के सामने हाज़िर हूँ। उससे पहले मैं आप लोगों से दरख्वास्त कर लूँ कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और हमारे इन वीडियोस को दूसरों तक पहुंचाने में हमारी मदद करें। नाज़रीन, मगरबी बंगाल के एक मदरसे में पढ़ाने वाले 26 साला टीचर ने इल्ज़ाम आयद किया है कि 24 परगना ज़िले के कैनिंग से हगली जाते वक्त ट्रेन में कुछ लोगों ने उन्हें ज़बरदस्ती जय श्री राम का नारा लगाने पर मजबूर किया। इतना ही नहीं, ऐसा न करने पर उनकी पिटाई की गई और चलती ट्रेन से धक्का देकर बाहर फेंक दिया गया। इस वाक़े में मदरसा टीचर ज़ख्मी हो गए। पुलिस ने वाक़े के ताल्लुक़ से बताया है कि मदरसा टीचर हाफिज़ मोहम्मद शाहरुख हल्दर ने वाक़े के बारे में बताया है कि और इस दौरान उन्हें कुछ मामूली चोटें आई हैं। शाहरुख हल्दर ने पुलिस को अपने बयान में बताया, मैं ट्रेन से हगली की तरफ जा रहा था, तभी जय श्री राम का नारा लगाते हुए कुछ लोगों का एक ग्रुप ट्रेन में चढ़ा। उन लोगों ने मुझे भी जय श्री राम का नारा लगाने के लिए कहा। शाहरुख हल्दर ने मजीद बताया कि जब मैंने उनकी बात मानने से इनकार कर दिया तो वो मुझे पीटने लगे और मुझे ट्रेन से धक्का देकर बाहर कर दिया। शाहरुख हल्दर ने पुलिस को दिए गए बयान में इस बात का भी इजहार किया कि ट्रेन में मौजूद लोगों में से किसी ने भी उनका दिफा नहीं किया। उन्होंने बताया कि वहाँ मौजूद लोगों में कोई मेरे बचाव में नहीं आया, सभी खामोश तमाशाई बने रहे। शाहरुख हल्दर के मुताबिक वाक़या ढकोरिया और पार्क सर्कस स्टेशन के दरमियान पेश आया और उसके बाद पार्क सर्कस स्टेशन पर उन लोगों ने चलती ट्रेन से उन्हें फेंक दिया। वो कहते हैं कि कुछ मकामी लोगों ने मेरी मदद की और मुझे उठाया। रेलवे पुलिस के एक अफसर ने मीडिया को जानकारी देते हुए बताया कि शाहरुख को मामूली चोटें आई थी, जिसके बाद उन्हें चित्तरंजन अस्पताल ले जाया गया, जहाँ शाहरुख का मुनासिब इलाज किया गया। पुलिस का मजीद कहना है कि ऐसा लगता है कि ट्रेन में चढ़ते या उतरते वक्त किसी बात पर सफ़र के दौरान उनके साथ मारपीट हुई होगी। शाहरुख के अलावा वहाँ 2 से 3 लोग और भी थे जिनको मामूली चोटें आई थी। मामले की जांच की जा रही है। फिलहाल किसी को भी गिरफ्तार नहीं किया गया है। जुनूबी 24 परगना वाक़े बासंती के बाशिंदा शाहरुख हल्दर के मुताबिक वाक़या 20 जून की दोपहर कैनिंग की सयालदा जाने वाली ट्रेन 34531 में हुआ। हल्दर ने कहा कि उस मामले की शिकायत करने के लिए सबसे पहले तो पसिया थाना गए, लेकिन उनको कहा गया कि चूंकि वाक़या ट्रेन के अंदर हुआ इसलिए इस मामले में रिपोर्ट करने के लिए सरकारी रेलवे पुलिस GRP के पास जाना होगा। दूसरी तरफ रेलवे पुलिस के मुताबिक बलीगंज रेलवे स्टेशन पर नामालूम लोगों के खिलाफ ताज़ीरात हिंद की दफ़ा 341, 323, 325, 506 और 34 के तहत मामला दर्ज किया गया था। इंडियन एक्सप्रेस ने जब इस बारे में कलकत्ता के पुलिस अफसरान से राब्ता किया तो उन्होंने इस पूरे मामले की तस्दीक की है, यानी कि उन्होंने कहा है कि इस तरह का मामला पेश आया है। नाज़रीन, एक तरफ हाफिज़ का ये आलम है, दूसरी जानिब अभी 2 दिन पहले जो वाक़या पेश आया झारखंड के सरायकेला में भीड़ के जरिए मुस्लिम नौजवान तबरेज़ के कत्ल मामले में पुलिस महकमे की जानिबदारी भी साफ दिखाई दे रही है। यानी जो पुलिस तबरेज़ के घर वालों को इंसाफ दिलाने का दम भर रही है, उसने अपनी रिपोर्ट में हुजूमी तशद्दुद की बात कहीं भी नहीं लिखी। यानी इस पर बाज़ लोगों की जानिब से, हिंदू दहशतगर्दों की जानिब से, हिंदुत्व दहशतगर्दों की जानिब से इन पर तशद्दुद हुआ है, इनको जान से मार दिया गया है, उसका कहीं भी रिपोर्ट में तस्करा नहीं है। जाहिर सी बात है, देखिए कि पुलिस की जानिबदारी देखिए, उसकी असबियत देखिए कि वहाँ पर जहाँ एक शख्स हुजूमी तशद्दुद कहें बल्कि हिंदुत्व दहशतगर्दों के हाथों से मारा गया है, उसका साफ तौर पर कत्ल कर दिया गया है। पूरे मीडिया में इस बात को लेकर के चर्चे हो रहे हैं, अफसोसनाक बात हो रही है सोशल मीडिया में, और पुलिस अपनी असबियत पर इस कदर
جو ہے جمی ہوئی ہے کہ اس نے اس کا تذکرہ تک نہیں کیا کہ اس کا قتل کیا گیا ہے، وہ صرف چوری کا معاملہ درج کی ہے۔ خبروں کے مطابق پولیس نے شکایت میں اس بات کا تذکرہ تک نہیں کیا کہ تبریز پر بھیڑ نے حملہ کیا تھا۔ معاملے کی جانچ کر رہی پولیس نے تبریز کو اپنی رپورٹ میں چوری کا ملزم قرار دیا ہے۔ ایک آدمی کی جان چلی جاتی ہے، اس کی بیوی بیوہ بن جاتی ہے، اور وہ بیوی میڈیا میں آ کر کے چلا کر کے کہتی ہے کہ میرا نہ باپ ہے، نہ والدہ ہے، نہ ساس ہے، نہ سسرال ہے، صرف ایک شوہر تھا جس کی جو ہے نگرانی میں تھی اور وہ مر جاتا ہے، اور پولیس ہے کہ یہ لکھتی ہے کہ جو مر گیا ہے وہ چوری کا ملزم ہے۔ اب اس سے زیادہ اور آپ لوگوں کے سامنے کیا تذکرہ کیا جائے، اور ہم آپ کو کیا بتائیں کہ ہندوستان کس جانب جا رہا ہے، انتظامیہ کس جانب جا رہا ہے، پولیس محکمہ کس جانب جا رہا ہے، سمجھ میں نہیں جاتا۔ اور پتہ ہے اس بیچ میں اور آپ سوشل میڈیا میں کس بات پر گفتگو کر رہے ہیں؟ میں بتاتا ہوں کس بات پر گفتگو کر رہے ہیں۔ ہم اس وقت گفتگو کر رہے ہیں، تبصرے کر رہے ہیں، اپنے قلم کو حرکت دے رہے ہیں اس بات کو لے کر کے کہ جو ہے دارالعلوم دیوبند میں کون آیا تھا اور کون نہیں۔ یہ میرا اور آپ کا حال ہے۔ ایک طرف جانے جا رہی ہیں جے شری رام کے نام پر، دوسری طرف ہمارے دانشوران اور ہمارے سوشل میڈیا میں متحرک رہنے والوں کی کیا گفتگو ہے، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ مکمل اکثریت کے ساتھ قومی آواز نے ایک تجزیہ کیا ہے۔ دارالعلوم دیوبند میں حالیہ اندریش کمار جو RSS کے لیڈر ہیں وہ آئے تھے، اس کے بعد اس نے تجزیہ کیا۔ میں وہ تجزیہ میں پہلے آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں، پھر اپنا تبصرہ کرتا ہوں کہ کیا ہو رہا ہے۔ مکمل اکثریت کے ساتھ بی جے پی کے دوبارہ اقتدار سنبھالتی RSS نے اپنے 2 اہم مہروں کو آگے بڑھا دیا ہے، اور اب انتظار اس بات کا ہے کہ مخالف ان چالوں کا جواب کس چال سے دیتا ہے۔ پہلے RSS نے وزیر اعظم نریندر مودی کے ذریعے سب کا ساتھ سب کا وکاس میں سب کا وشواس جوڑ کر پہلے اپنی چال چلی، اور بعد میں تنظیم میں مسلم مسائل کے انچارج اور راشٹریہ مسلم منچ کے صدر اندریش کمار کو دارالعلوم دیوبند میں بھیج کر اپنی دوسری چال چلی۔ اندریش کمار کی دارالعلوم کے محتمم مولانا مفتی عبدالقاسم دامت برکاتہم سے ملاقات کی، اس پر زبردست بحث شروع ہو گئی ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے سوشل میڈیا کے بعد دیگر ذرائع سے بھی اس ملاقات پر منفی اور مثبت تبصرے موصول ہونے لگے ہیں، اور اب تک یہ جاری ہیں۔ دیوبند کے دانشوران کی اگر بات کی جائے تو ان میں واضح طور پر تقسیم صاف طور پر نظر آئی۔ اس طرح لکھتا ہے قومی آواز۔ کچھ دانشوروں کا ماننا ہے کہ سنگھ کے کسی بھی قدم کو مسلم دوستی سے تعبیر نہیں کیا جا سکتا، جبکہ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ اندریش کمار کی دارالعلوم میں آمد چاہے اتفاقیہ ہی کیوں نہ ہو، لیکن اسے کیش کرنے کی ضرورت ہے، یعنی فائدہ اٹھانے کی ضرورت ہے۔ اس سلسلے میں UP رابطہ کمیٹی کے سیکریٹری ڈاکٹر عبید اقبال عاصم نے کہا ہے کہ اندریش کمار کی دیوبند دارالعلوم میں مدعو یا غیر مدعو آمد کے حوالے سے مختلف الجہات بحثوں کا بازار گرم ہے۔ سوشل میڈیا پر چیمپئن حضرات اس کو اپنی اپنی نظروں سے دیکھ رہے ہیں اور اپنی بات کے حق میں مضبوط ترین دلائل بھی پیش کر رہے ہیں۔ صحیح بات یہ ہے کہ اس وقت برادران وطن کے ساتھ دوستانہ تعلقات قائم کرنے کی جو بھی راہیں فراہم ہو سکتی ہیں انہیں اختیار کرنا چاہیے۔ ڈاکٹر عبید اقبال نے کہا کہ ایک صحافی نے اپنی یہ تحقیق پیش کی ہے کہ اندریش دارالعلوم میں خود سے نہیں آئے بلکہ انہیں بلایا گیا۔ اگر فی الواقع ایسا ہوا بھی ہے تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ اس رائے میں وزن ہے کہ دیوبند کو ناگپور جانا چاہیے، اور اگر اب موقع ملا ہے تو اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے دیوبند کو ہی نہیں بلکہ ملت اسلامیہ کے تمام نمائندہ علماء کو متحدہ طور پر ناگپور کی طرف جا کر حالات حاضرہ پر سنجیدہ گفتگو کرنا چاہیے۔ یہ تبصرے آ رہے ہیں، یہ تبصرے ہو رہے ہیں سوشل میڈیا میں۔ ادارہ خدمت خلق کے بانی اور عالم تحریک کے سربراہ مولانا حسن الہاشمی نے کہا ہے کہ RSS کے پرچارک اندریش کمار کا دارالعلوم پہنچنا کئی طرح کے شک و شبہات کے ساتھ سوالات پیدا کرتا ہے۔ دارالعلوم دیوبند کے دروازے اگرچہ سب کے لیے کھلے ہیں، لیکن ذمہ داران کو سواد اعظم کے جذبات و احساسات کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ نظریاتی اختلافات کے باوجود اتحاد کی رائیں کھلی رکھنا خوش آئند ہے، لیکن RSS کا وہ شخص اندریش کمار جو ہمیشہ عملی طور پر بھی زک پہنچانے کا ملزم ہو، جس کے نام کے ساتھ بھگوا دہشت گردی کا عنوان قائم ہو، اس کے استقبال کے لیے تیار رہنا کسی بھی طرح مناسب نہیں ہے۔ بدر اکیڈمی کے ڈائریکٹر اور قانون داں ارشد علی خان ایڈوکیٹ نے کہا کہ کل تک جو فکر مسلمانوں ان کے مدارس کے خلاف فضا کو زہر آلودہ کرنے میں مصروف تھی، زمام اقتدار سنبھالنے کے بعد شاید ان کی سمجھ میں آ گیا کہ علمی سطح پر نفرت کی بنیاد پر نیک نامی حاصل نہیں کی جا سکتی، اور نہ ہی ملک کی یعنی عالمی سطح پر، اور نہ ہی ملک کی تعمیر و ترقی کی خاطر خواہ رفتار دی جا سکتی ہے۔ اس حقیقت سے کوئی چشم پوشی نہیں کر سکتا کہ RSS اور اس کا سیاسی ونگ BJP کبھی بھی مسلم دوست نہیں ہو سکتی، کیونکہ ان کے کیڈر کی زندگی کا مقصد جہاں ملک میں ہندو راشٹر قائم کرنا ہے، وہیں ان کی مسلمانوں سے نفرت جگ ظاہر ہے۔
संघ को मालूम है कि उसके ख्वाब शर्मिंदा ताबीर करने की राह में जनूबी हिंद की रियासतें और मुल्क के मुसलमान सबसे बड़ी रुकावट हैं। इसलिए बीजेपी इख्तिदार की दूसरी इनिंग में संघ की तवज्जो उन दोनों में सेंध लगाकर मुल्क से अपोजिशन नाम की चीज़ को हमेशा के लिए ख़त्म करना है। संघ ने अपोजिशन को बेअसर करने के लिए मुसलमानों में तकसीम डालने की गर्ज से अपनी चाल चल दी है। वो संघ जिसने उठते बैठते दारुल उलूम को दहशतगर्दी का अड्डा करार दिया हो, वो अगर अपने प्रचारक को इस मुबैना दहशतगर्दी के अड्डे में भेजता है तो फिर कोई भी जी शऊर इस बात का अंदाज़ा लगा सकता है कि संघ ये कदम बगैर किसी साजिश के नहीं उठा सकता। मुखालिफ ने अपनी चाल चल दी है, अब जवाबी चाल का इंतज़ार है। देखना यह है कि मुसलमान संघ की इस चाल का मुंह तोड़ जवाब देते हैं या फिर अपनी मात को यकीनी बनाने के लिए मुखालिफ की चाल में फंस जाते हैं। मुल्क से अगर किसी भी तरह की अपोजिशन ख़त्म हो जाती है तो ये जमहूरियत एक ऐसी खौफनाक सुरंग साबित होगी जिससे बाहर आने और मुल्क की तरक्की के तमाम रास्ते बंद हो जाएंगे। नाज़रीन, कौमी आवाज़ का तज़िया था। इससे कबल भी जब नदतुल उलमा में हज़रत मौलाना वाज़िर रशीद नदवी साहब के इंतकाल के बाद हज़रत मौलाना राबिया हसनी दामत बरकातुहुम से भी जो है उनकी जो है इसके लिए वहाँ पहुँचे थे। मिजाज पुरसी के लिए राजनाथ सिंह और बीजेपी के दीगर लीडरान भी दारुल उलूम देवबंद पहुँचे और वहाँ पर या इसके लिए पहुँचे तो वहाँ पर भी जो है बहुत सारी गुफ्तगू हुई, सोशल मीडिया में इसको लेकर के तबसरे हुए। जब भी कोई लीडरान किसी मदरसे में जाते हैं तो तबसरे ज़रूर होते हैं। अब तबसरे सोशल मीडिया को कौन संजीदा लेता है, कौन संजीदा नहीं लेता, ये अलग बात है और ये मौज़ू बहस, ये उस पर बात अलग हो सकती है। लेकिन इस वक्त जो हालात मुल्क के बने हुए हैं, एक तरफ जय श्री राम के नाम पर लगातार निहत्ते मुस्लिम नौजवानों को मारा जा रहा है और इस सिलसिले में कोई भी अभी तक आगे बढ़कर बोलने को तैयार नहीं है। ना अभी तक किसी भी ऐसी तंजीम जो तंजीम खुद को कौम के रहनुमा मानते हैं, कौम के कायद मानते हैं, उसकी तरफ से कोई भी मजम्मत या कोई भी ऐसा इक़दाम नहीं हुआ है जिस इक़दाम को लेकर के हम टीवी में बताएं या हम ये ख़बर छापें कि भाई इस तरह के जो है हमले की किसी ने जो है सरजनिश की है या फिर हुकूमत से इस सिलसिले में सवालात किए हैं। हालिया जो वाक़यात पेश आ रहे हैं, पिछले माजी में मुमकिन है कि किसी ने सवाल किया हो, किसी ने किया हो और जो है जाकर के किसी ने वज़ीर आज़म मोदी से मुलाकात की हो या फिर हुक्मरान पार्टी से मुलाकात की हो, उसके आला क़यादत से की हो। लेकिन हालिया दिनों में जो चुप्पी साधे हुए हैं, इसको देख कर के महसूस होता है कि इस वक्त मुसलमानों की क़यादत सोई पड़ी हुई है और शायद वो इस बात के इंतज़ार में है कि कोई बड़ा मामला पेश आए या कोई बड़ा हादिसा पेश आए, तब जाकर के हम अपनी ज़बानों को खोलेंगे। अब इस 3-4 दिनों के वक्फे में आप देख लीजिए कि जो है दिल्ली में एक मौलाना को जो है कार में सवार 3 लोग ज़बरदस्ती करते हैं कि तुम जय श्री राम बोलो। वो नहीं बोलते हैं तो कार से उसको टकरा देते हैं, एक्सीडेंट करवा देते हैं और उसको ज़ख्मी कर देते हैं। अब हालिया में झारखंड में जो हुआ वो चीज़ हम लोगों के सामने है, किस अंदाज में पिटाई हो रही है और उसकी मौत हो जाती है। और अब बंगाल से खबर आती है कि एक मौलाना को, एक मदरसे के हाफिज़ को उठा करके जो है ट्रेन से ही बाहर फेंक दिया जाता है। और जो झारखंड में मामला पेश आया उसमें पुलिस इस तरह असबियत बरतती है कि उसको जो है कत्ल की वारदात से जोड़ती नहीं, बल्कि जो कत्ल हो चुका है उसको जो है मुलजिम करार देकर के उसके खिलाफ मामला दर्ज करती है। अब इस कदर नाइंसाफ़ियाँ हो रही हैं और मैं और आप दिल्ली के बड़े होटल में ईद मिलन पार्टियां कर करके जो है कौमी यकजहती का सबूत पेश करने की कोशिश कर रहे हैं और मुख्तलिफ इलाकों में हो रही है। हर एक तंजीम की जानिब से ये चीज़ें हो रही हैं। मुझे माफ़ कीजिएगा, मुझे ये कहना पड़ रहा है कि किसी को तो कहना पड़ेगा सामने आकर कि आखिर हो क्या रहा है। हुकूमतों से पूछना पड़ेगा कि कानूनी कार्रवाई हो रही कि नहीं हो रही है, और हो रही है तो किस अंदाज में हो रही है और क्यों कर इस तरह के मामला पेश आ रहे हैं। और आखिर वो कौन सी तंजीम है जो इस तरह की चीज़ें नारे लगाने पर मजबूर कर रहे हैं और जान से मारने की धमकियां दे रहे हैं, किसी को ट्रेन से फेंक रहे हैं, किसी को जो है एक्सीडेंट करवा के मारने की कोशिश कर रहे हैं, किसी को खंबे से बांध करके मार करके मार दिया जाता है। और हमारी क़यादत अगर सोई पड़ी रहती है और जो दानिशवरान हैं वो सोशल मीडिया में इंद्रेश कुमार के दारुल उलूम देवबंद में आने को लेकर के अपने अपने तबसरे पेश कर रहे हैं। आखिर इन चीज़ों पर कौन लिखेगा जो इस वक्त मर रहे हैं? उन चीज़ों के बारे में आवाज़ कौन उठाएगा? इसकी कौन सी क़यादत सामने आएगी जो है हुक्मरान पार्टी के लीडरान से पूछेगी कि भाई आखिर हो क्या रहा है?
یہ کوئی پوچھنے کو تیار نہیں ہے. اپنا معاملہ جب ہو جاتا ہے, کچھ مدارس کی باتیں آ جاتی ہیں, کچھ جو ہے مساجد کے ائمہ کی باتیں آ جاتی ہے, کسی مدرسے کی بات آ جاتی ہے, تو ہماری لکھاری اس قدر نڈر اور اس قدر سامنے آ جاتے ہیں کہ لگتا ہے کہ ان سے زیادہ کوئی بڑا علامہ نہیں ہے, ان سے کوئی بڑا لکھنے والا نہیں ہے, ان سے بڑا کوئی لکھاری نہیں ہے, ان سے بڑا کوئی جو ہے سوچ بوجھ رکھنے والا ہی کوئی نہیں ہے. اور جب وہی انصاف کی بات ہو جائے, جب کسی کو جو ہے کسی تبریز نامی شخص کو مار دیا جاتا ہے, تو ان کی قلموں کی نوکیں اس قدر ٹوٹ کے یہ ہو جاتی ہیں کہ یہ لوگ نہ جانے کون سی جو ہے کوٹری میں جا کر کے چھپ جاتے ہیں. اصل ہمت تو یہاں دکھانا چاہیے کہ یہاں آپ بولیں, مظلوم کے تئیں بولیں اور ظالم کے خلاف اپنے قلم کو نکھالیں. معاملہ یہاں آ جاتا ہے. اندریش کمار کا دارالعلوم دیوبند آنا صحیح یا نہ صحیح, یہ بات کی بات ہے. ظاہر سی بات ہے کہ جو ہے حکمران پارٹی RSS پارٹی جو ہے وہ ایک منظم سطح پر سیاست کر رہی ہے, اور پورے ہندوستان میں اپنا غلبہ جمانے کے لیے وہ ہر کسی کے ساتھ ملاقات کرے گی, ہر مدرسے میں جائے گی. اب ان باتوں کو لے کر کے جو ہے آنا چاہیے تھا, نہیں آنا چاہیے تھا, مختلف قسم کے فتوے بازی لے کر کے اصل مسائل سے اگر ہم لوگ, ہمارے لکھاری جو سوشل میڈیا میں عام طور پہ, اب پتہ نہیں یہ چیزیں سامنے آنے کے بعد مجھے کتنی گالیاں پڑیں گی ہمارے اس YouTube کے اس چینل میں. اب یہ لکھاریوں کا یہی ان کے اوقات ہے, ان کے اوقات یہی ہے کہ یہ صرف اور صرف جو ہے مدارس میں ہونے والے اختلافات پر, مساجد پر ہونے والے اختلافات, ائمہ پر کوئی اگر کیچڑ اچھالتا ہے تو تب, اور جب کوئی امام جو ہے مسجد میں دیر سے نماز پڑھانے کے لیے پہنچتا ہے تو تب, یا پھر جو ہے کوئی مسجد انتظامیہ غلطی کرتے ہیں تو تب ان کے قلم بولتے ہیں, جب ضرورت پڑتی ہے تو تب یہ لوگ نہیں بولتے. اب دیکھ لیجئے خود بخود کہ اب جب جیسے ہی اپلوڈ ہو جائے گا پرائم ٹائم, اور جب کچھ لکھاری سامنے آ جائیں گے تو کس طرح گالیاں بکیں گے میرے لیے. یہ ہو رہا ہے, لیکن ان کی گالیوں سے ڈر کے میں بولنا بند نہیں کروں گا. میں آپ کے ضمیر کو جھنجھوڑ کے رکھوں گا, اور میں اسی لیے یہاں بیٹھا ہوں. لہٰذا دیکھیے کیا ہو رہا ہے. میں علماء سے بھی درخواست کرتا ہوں, دانشوران سے بھی درخواست کرتا ہوں, جمعیت کے تمام دھڑوں سے میں جو ہے یہ کرتا ہوں, جماعت اسلامی کے تمام دھڑوں سے میں اپیل کرتا ہوں, اور جتنے بھی سیاسی پارٹیاں جو اپنے آپ کو اپنے علاقائی طور پر, وہ چاہے دنیا کی کسی بھی, ہمارے ملک کی کسی بھی ریاست میں, وہ برائے مہربانی سر جوڑ کر کے بیٹھیں اور پوچھیں کہ ہو کیا رہا. کیا آپ کبھی کبھی میرے YouTube میں آ کر کے دیکھ لینا, میرے ان میں کس طرح کے نوجوانوں کے کمنٹس آتے ہیں, کیا کیا یہ لوگ بولتے ہیں, اور کس طرح دماغ خراب کیے ہوئے ہیں اس طرح کے واردات کو دیکھنے کے بعد. کیا اس طرح کے واردات کو دیکھنے کے بعد ایک نوجوان خاموش بیٹھے گا؟ نوجوان جو ہے وہ ایک عجیب قسم کے جو ہے کشمکش میں, عجیب قسم کی الجھن میں شکار ہے, اور ان کو اپنا قائد, ان تمام لوگوں کی, ان تمام نوجوانوں کا اپنا قائد ماننے والے لوگ خاموش بیٹھے ہیں. تو کہیں ایسا تو نہ ہو کہ جو یہ خاموشی آگے جا کر کے جو ہے طوفان کی شکل اختیار کرے. اس لیے قبل اس کے میں تمام کے تمام قائدین کو, چاہے کسی بھی جماعت یا مسلک یا کسی سے بھی وابستہ ہوں, جو آپ اپنے علاقے میں جو ہے نمائندگی کرتے ہیں اپنے قوم کی اور اپنے جماعتوں کی, اپنی جمعیتوں کی, نہ جانے کیا کیا نام رکھ کر کے, ان سے میں کرتا ہوں سر جوڑ کر کے بیٹھیں اور اس معاملے کو حل کرنے کی کوشش کریں. کہیں ایسا نہ ہو کہ کہیں بہت دیر ہو جائے اور پھر جو ہے ملک کے حالات تباہی کی جانب دعوت دینے لگے. جی ہاں ناظرین, پرائم ٹائم میں آج کے لیے اتنا ہے, اور مجھے امید ہے کہ میرا پیغام آپ تک پہنچا ہوگا. آج مجھے اجازت دو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.